अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या आपको पता है गूंदे हुए आटे पर माचिस की तीलियां लगाने से क्या होगा? या फिर क्या आप जानते हैं गाड़ियों के फर्श पर कारपेट ही क्यों लगाया जाता है? और इस वीडियो में आप जानेंगे परफ्यूम की खुशबू ज्यादा वक्त तक बरकरार रखने में मददगार और आसान तरीके। ऐसे ही अकल को दंग कर देने वाले अमेजिंग फैक्ट्स को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों, मैं हूं हम्माद सादिक और आप देख रहे हैं रियलिटी फैक्ट्स। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलते हैं आज की जबरदस्त वीडियो की तरफ। फैक्ट नंबर 1, वीनस शिमाली इटली का पानी पर तैरता शहर है जिसे 118 छोटे बड़े जजीरों पर आबाद किया गया था। वीनस में मल्लाह का काम अच्छा खासा मुनाफा बख्श कारोबार है। सालाना बुनियाद पर मल्लाह तकरीबन $88,000 तक कमा सकते हैं। मल्लाह बनने के लिए आपको 400 घंटों के तरबियती कोर्स में पास होना और ये साबित करना जरूरी है कि कश्ती को कैसे चलाते हैं। उसके अलावा आपको मकामी जबान के बारे में इल्म होना भी जरूरी है। साल में सिर्फ 3 से 4 लोगों को ही लाइसेंस का इजरा किया जाता है। फैक्ट नंबर 2, परफ्यूम को इस्तेमाल करना लगभग हर फर्द को पसंद है, मगर अमूमन उसकी खुशबू चंद घंटों बाद खत्म हो जाती है। वैसे तो किसी परफ्यूम की महक पूरा दिन बरकरार रखना लगभग नामुमकिन होता है, मगर चंद आसान तरीकों से खुशबू को काफी देर तक बरकरार रखना मुमकिन है। जी हाँ, वाकई परफ्यूम की खुशबू को ज्यादा वक्त तक बरकरार रखना मुमकिन है। बस चंद चीजों का ख्याल रखना जरूरी है। नहाने के बाद गीले बदन पर परफ्यूम लगाएं। गीली जिल्द परफ्यूम की महक को पकड़ लेती है और कपड़ों पर दाग भी नहीं लगते। परफ्यूम लगाकर चंद मिनट तक जिल्द को खुश्क होने दें और फिर लिबास पहन लें। खुशबू हरारत पर रद्द अमल जाहिर करती है, तो जिस्म के मखसूस मुकामात पर परफ्यूम का इस्तेमाल करने से महक बढ़ जाती है। गर्दन, कलाइयां, घुटनों के पिछले हिस्से, नाफ के करीब, पिंडली और टखने जिस्म के ऐसे हिस्से हैं जहां पर परफ्यूम का इस्तेमाल महक को ज्यादा वक्त तक बरकरार रख सकता है। परफ्यूम का स्प्रे दूर से न करें। परफ्यूम को जिस्म से कुछ फासले पर स्प्रे करने से न सिर्फ सियाल जाया होता है बल्कि उसकी महक भी बहुत जल्द खत्म हो जाती है। तो करीब से बराह रास्त जिल्द पर परफ्यूम का स्प्रे करें ताकि महक ज्यादा वक्त तक बरकरार रह सके। कभी कपड़ों पर स्प्रे न करें। परफ्यूम से कपड़ों को नुकसान पहुंच सकता है, जबकि महक भी जल्द खत्म हो जाती है, जबकि जिल्द पर महक ज्यादा वक्त तक बरकरार रहती है। फैक्ट नंबर 3, दुनिया में सबसे ज्यादा मिर्च पैदा करने वाला मुल्क चीन है, जिसके बाद भारत दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा मिर्च पैदा करता है, जबकि दुनिया में सबसे ज्यादा मिर्च खरीदने वाला मुल्क अमेरिका है। इसके बाद श्रीलंका और बरतानिया बिलतरतीब दूसरे और तीसरे नंबर पर सबसे ज्यादा मिर्च खरीदते हैं। दुनिया भर में मिर्च की तकरीबन 4000 से 5000 इकसाम पाई जाती हैं, जो मजमूई तौर पर दुनिया के किसी न किसी हिस्से में उगती हैं। वैसे एक तहकीक से ये बात भी साबित हुई कि तीखा खाने से हमारा वजन कम होता है और उससे हमारी जिस्मानी कारकर्दगी बेहतर रहती है। फैक्ट नंबर 4, समंदर की दुनिया बहुत बड़ी है। इसके अंदर क्या क्या समाया हुआ है ये कोई नहीं जानता। ये बात आपके लिए शायद ही मानना मुश्किल हो, लेकिन आज तक समंदर का सिर्फ 5% हिस्सा ही दरियाफ्त किया गया है। खास तौर पर उसकी गहराइयों के बारे में इंसान ला इल्म है। वहाँ क्या होगा किसी को मालूम नहीं है, जबकि नेशनल ओशन सर्विस नामी इदारे का कहना है जमीन का 20 मिलियन टन सोना समंदर में मौजूद है। अगर ये सोना दुनिया में मौजूद जिंदा इंसानों में तकसीम किया जाए तो हर इंसान के हिस्से में 4 किलो सोना आ सकता है। फैक्ट नंबर 5, गाड़ी में अक्सर सफर करते हैं तो क्या कभी आपके जहन में ये सवाल आया कि आखिर इसके फर्श पर कारपेट या मैट क्यों मौजूद होता है? गाड़ियों के कारपेट की सफाई बहुत मुश्किल काम है, जबकि खाना, पानी, मिट्टी, गर्द और हर किस्म का कचरा भी इसके अंदर जमा होता रहता है। तो सवाल ये है, आखिर गाड़ी के फर्श को एक इजाफी तह की जरूरत क्यों होती है? इसको खाली क्यों नहीं छोड़ा जा सकता? तो इसका जवाब ये है कि कारपेट लगाने का मकसद गाड़ी को खूबसूरत बनाना नहीं, बल्कि इसकी वजह आवाज की शिद्दत को कम करना है। हो सकता है कि आपको इल्म ना हो, मगर गाड़ी जब चल रही होती है तो उसके निचले हिस्से से हर तरह की आवाजें खारिज होती हैं, तो ये कारपेट उन आवाजों को जज्ब कर लेता है और लगभग 40% को केबन तक पहुंचने ही नहीं देता। गाड़ियों के केबन में शोर को कम करने के लिए मुख्तलिफ तरीकों को इस्तेमाल किया जाता है, मगर कारपेटिंग इस हवाले से एक सस्ता तरीका है। जबकि कारपेट के इस्तेमाल की एक और वजह हरारत को बरकरार रखना है। गाड़ी के धाती फर्श में हरारत के कम होने की बजाय कारपेट इंसुलेशन का काम करते हुए और सर्द मौसम में हीटर चलाने पर गाड़ी को गर्म रखते हैं। और हाँ, कारपेट पर गिरने वाला सियाल फर्श तक नहीं पहुंचता, जिससे जंग या दीगर नुकसान का खतरा भी कम होता है। फैक्ट नंबर 6, भेड़िए के 42 दांत होते हैं
اور یہ گوشت خور ہوتے ہیں۔ ان کا پسندیدہ شکار جنگلی بھینسیں، ہرن اور باراسنگے وغیرہ ہوتے ہیں۔ یہ جانور بھیڑیوں سے جسامت میں بڑے ہوتے ہیں، اس لیے ان کا شکار کرنے کے لیے بھیڑیوں کو گروہ کی شکل میں حملہ آور ہونا پڑتا ہے۔ بھیڑیے کے بچے گونگے اور بہرے پیدا ہوتے ہیں، جبکہ پیدائش کے وقت ان کی آنکھیں نیلے رنگ کی ہوتی ہیں۔ بھیڑیے 36 سے 38 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے بھاگنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ترکوں اور منگولوں میں بھیڑیے کو جنگی جذبے، آزادی کے جذبے اور فطرت سے جوڑا جاتا ہے۔ ترکوں کا ماننا ہے کہ جب بھی ترک قوم کے ساتھ کچھ غلط ہوتا ہے تو بھیڑیا ان کی مدد کو آتا ہے۔ فیکٹ نمبر 7، گوندا ہوا آٹا اگر خراب ہو جائے تو اس کو پھینکے نہیں بلکہ فریج میں ڈھانپ کر رکھ دیں۔ اس میں ماچس کی تیلیاں رکھ کر کچن کی صاف صفائی کر سکتے ہیں۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے وہ کیسے؟ ماچس کی تیلیاں استعمال کے بعد اکثر ہم کاؤنٹر پر پھینک دیتے ہیں اور پھر جھاڑو لگاتے وقت ان کو بھی سمیٹنا پڑتا ہے۔ ایسے میں آپ ایک ماچس کی خالی ڈبیا لیں اور ایک بری ہوئی ان دونوں کے درمیان آٹا چپکا دیں، اور پھر جب ایک ماچس کی تیلی کو نکالیں، استعمال کریں اور خالی ڈبیا میں ڈال کر محفوظ کرتے جائیں۔ یوں آپ گندگی سے بھی بچ سکتے ہیں اور آٹے کو استعمال بھی کر لیں گی۔ فیکٹ نمبر 8، جب ہم دنیا کے امیر ترین افراد کے بارے میں سوچتے ہیں تو ایلن مسک، برنارڈ آرنولڈ، جیف بیزوس اور بل گیٹس جیسے نام ذہن میں ابھرتے ہیں۔ یقیناً یہ نام موجودہ عہد کے امیر ترین افراد ہیں اور ان کی دولت میں مسلسل کمی بیشی ہوتی رہتی ہے۔ مگر کیا آپ کو معلوم ہے دنیا کی تاریخ کا امیر ترین شخص کسے قرار دیا جاتا ہے؟ یعنی ایسا شخص جس کی دولت کا مقابلہ اب تک کوئی نہیں کر سکا۔ تو اس کے لیے ماضی میں یعنی 14ویں صدی میں جانا ہوگا۔ تاریخ دانوں کے مطابق دنیا کی تاریخ کا امیر ترین فرد مغربی افریقی ملک مالی پر حکومت کرنے والا بادشاہ تھا۔ منسا موسا وہ بادشاہ ہیں جن کی دولت کا تخمینہ لگانا بھی مشکل ہے۔ منسا کا مطلب سلطان یا بادشاہ ہے اور کہا جاتا ہے ان کی پیدائش 1280 کے قریب ہوئی تھی۔ وہ 1312 میں اپنے بھائی ابو بکر کی جانب سے تخت چھوڑ جانے والے بادشاہ بنے۔ منسا موسا کے بھائی بحر اوقیانوس کے سفر پر نکلے تھے اور تاریخ دانوں کے مطابق اپنے ساتھ 2000 بحری جہازوں کو لے کر گئے تھے، پھر ان کی واپسی نہیں ہوئی۔ اسی طرح منسا موسا مغربی افریقی سلطنت کے 9ویں سلطان بنے اور جب وہ تخت نشین ہوئے تو اس وقت بھی وہ بہت امیر تھے۔ تاریخ دانوں کے مطابق اس زمانے میں یہ سلطنت سب سے زیادہ مقدار میں سونا نکال رہی تھی اور دنیا کی مجموعی سپلائی کا 50% سے زیادہ حصہ اس کی ملکیت تھا۔ منسا موسا کے تخت پر بیٹھنے کے بعد اس سلطنت نے تیزی سے پھیلنا شروع کر دیا، جبکہ تجارت پر بھی بہت زیادہ توجہ مرکوز کی گئی۔ نمک اور سونے کے ذخائر کی کان کنی کے باعث منسا موسا کی دولت میں بہت تیزی سے اضافہ ہوا، جبکہ ہاتھی دانت کی تجارت نے بھی انہیں مزید امیر کیا۔ ان کے عہد میں یہ سلطنت 3000 کلومیٹر رقبے پر پھیل چکی تھی، جس میں ٹمبکٹو سمیت 24 شہر موجود تھے اور انہیں کبھی کسی جنگ میں شکست کا سامنا نہیں ہوا۔ تاریخ دانوں کے مطابق منسا موسا درویش صفت حکمران تھے اور 1324-1325 کو وہ حج کے سفر پر روانہ ہوئے، جسے تاریخ کا پرشکوہ ترین سفر حج قرار دیا جاتا ہے۔ 6500 کلومیٹر کے اس سفر کے لیے وہ اپنے ساتھ 60,000 افراد کے ساتھ نکلے تھے۔ ان تمام افراد کے لیے فارسی ریشم کے لباس اور طلائی زربفت تیار کیے گئے تھے، جبکہ اونٹوں پر خالص سونے کے تھیلے لدے ہوئے تھے۔ کچھ تاریخ دانوں کا تخمینہ ہے کہ منسا موسا کی دولت موجودہ عہد کے 400 سے 500 ارب ڈالرز کے قریب تھی، مگر سونے، نمک اور سلطنت کے رقبے کے باعث اس کا درست اندازہ لگانا مشکل ہے۔ مگر اس بات پر تاریخ دان متفق ہیں کہ وہ دنیا کے تاریخ کے امیر ترین شخص تھے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی انٹرسٹنگ ویڈیو۔ نئی ویڈیو آنے تک اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔